Assalamu alaikum dear students. Welcome to the class of Classics in Drama. Students, लास्ट लेक्चर में मैंने आपके साथ एडिपस रेक्स की स्टोरी शेयर की थी और यकीनन आपने अब तक उसका टेक्स्ट पढ़ लिया होगा। तो अब मैं उसके फर्दर जो मेन फीचर्स हैं और उसकी जो मेन क्वालिटीज़ हैं जिसकी वजह से एडिपस रेक्स को एक परफेक्ट ट्रेजेडी के तौर पर समझा जाता है, माना जाता है, हाँ, हम उसके अब उस डिफरेंट फीचर्स को डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर मैं एडिपस रेक्स को एक ट्रेजिक हीरो के तौर पर कि वो एक ट्रेजिक हीरो है, ये मैं बताऊंगी। यहाँ पर इस लेक्चर को शुरू करने के साथ साथ मैं आपके साथ ये भी डिस्कस करूंगी कि एक्चुअली हम इसको एज अ ट्रेजिक हीरो क्यों डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम ट्रेजिक हीरो की डेफिनेशन को देखते हैं। स्टूडेंट्स, एरिस्टोटल ने ट्रेजेडी को डिफाइन किया था। ट्रेजेडी के बारे में, उसकी क्वालिटीज के बारे में बताया था। एरिस्टोटल, आपको पता है कि अरस्तु एक बहुत बड़ा मुफक्कर था, एक बहुत बड़ा क्रिटिक था। तो उसने अपने टाइम पे एक डेफिनेशन दी थी ट्रेजेडी की, जिसमें उसने बताया था कि एक ट्रेजेडी क्या होती है। अच्छा, ट्रेजेडी को यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको क्लियर कर दूं। जैसा कि मैंने आपको ग्रीक ड्रामा और रोमन ड्रामा के बारे में बताया था, वो सब बताने का आपको मकसद यही था कि आपको कुछ ऐसी टर्म्स हैं जो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे जिसको बार बार एक्सप्लेन ना करना पड़े। तो ट्रेजेडी इज़ अ ड्रामा जिसमें किसी हीरो के साथ कुछ ऐसे हालात पेश आ जाते हैं जिसकी वजह से वो मसाइल का शिकार हो जाता है और फिर वो उन मसाइल को हल करने की कोशिश करता है और इस कोशिश के दौरान वो बहुत कुछ सीखता है, उसके अंदर बहुत सारी चेंजेस आती हैं और अल्टीमेटली उस सारी उसकी कोशिश का एंड या तो अच्छा होता है या फिर बुरा होता है। नॉर्मली आजकल जो ट्रेजेडी समझी जाती है वो ये समझी जाती है जिसमें कोई अच्छी एंडिंग ना हो, मगर जब एरिस्टोटल का टाइम था या जब ग्रीक टाइम था वहाँ पर ट्रेजेडी का हरगिज ये मतलब नहीं होता था, बल्कि हैप्पी एंडिंग भी होती थी। तो एरिस्टोटल ने डेफिनेशन दी थी ट्रेजेडी की कि ट्रेजेडी को कैसा होना चाहिए, एक ड्रामा, ट्रेजिक ड्रामा को कैसा होना चाहिए। तो उसमें उसने ट्रेजिक हीरो की क्वालिटीज के बारे में भी बताया था। तो वही वाली क्वालिटीज अब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल, द ट्रेजिक हीरो मस्ट बी अ पर्सन ऑफ नोबल बर्थ एंड prosperity whose misfortune results not from depravity or vice but from some hamartia, that is a tragic flaw or an error of judgment from the hero. Aristotle gives the example of Oedipus as a great and successful tragic hero. Aristotle's definition of a tragic hero consists of the following 5 points. अच्छा, हम उन 5 पॉइंट्स पे जाने के बजाय सबसे पहले मैं ऊपर जो आपके साथ जो भी मैंने कुछ लाइन्स पढ़ी हैं उनके बारे में आपको बता दूं। जब उसने ट्रेजेडी को डिफाइन किया था और उसने उसमें ये भी बताया था कि एक ट्रेजिक हीरो कैसा होना चाहिए, तो उसने इस डेफिनेशन के साथ उसने एक मिसाल दी थी कि एडिपस एक परफेक्ट ट्रेजिक हीरो है। जो क्वालिटीज एक्चुअली उसने एक परफेक्ट हीरो की बताई थी, ट्रेजिक हीरो की, वो सारी की सारी एडिपस के अंदर पाई जाती हैं। अब ये एक बहुत बड़ी बात थी कि एरिस्टोटल ने इसको कोट किया है एडिपस रेक्स को एक ट्रेजिक हीरो के तौर पे। सबसे पहला उसका जो क्या पॉइंट था, ट्रेजिक हीरो मस्ट बी अ पर्सन ऑफ नोबल बर्थ एंड प्रॉस्पेरिटी। एक ऐसा हीरो जिसका एक अच्छे घराने में जो पैदा हुआ हो और उसका खुशहाल घराना हो, लाइक वो कोई बादशाह है, कोई प्रिंस है, कोई सपा सलार है या कोई बहुत ही अच्छे खानदान का चश्मो चिराग है और उसके उसके ऊपर जो बदकिस्मती आती है या उसके साथ जो बुरे हालात पेश आते हैं वो किसी बुराई की वजह से नहीं आते हैं या किसी कमी बेशी लाइक गुर्बत की वजह से या उसकी ज़िंदगी के अंदर जो महरूमियाँ उसकी वजह से नहीं आते हैं, बल्कि किसी हमाटिया की वजह से आते हैं। अब ये हमाटिया क्या है? एक ट्रेजिक फ्लॉ है, ट्रेजिक फ्लॉ है और एन एरर ऑफ जजमेंट, यानी कि या तो उसकी ज़ात के अंदर कोई ऐसी कमी बेशी है जिसकी वजह से उसके उससे कोई गलती हो गई या फिर उसको वो वक्त को अच्छे से समझ नहीं सका, कोई एरर ऑफ जजमेंट के वो फैसला नहीं कर पाया कि क्या ठीक है क्या गलत है और वो कोई ऐसी गलती कर बैठा जिसके नतीजे में उसको ये प्रॉब्लम फेस करने पड़े। तो अब यहाँ पर हम उन 5 पॉइंट्स को देखते हैं कि वो कौन से 5 पॉइंट्स हैं जो मेन पॉइंट्स हैं एरिस्टोटल की डेफिनेशन में। सबसे पहले नोबल स्ट्रक्चर है और दूसरा ये है कि उसे एक गुड पर्सन होना चाहिए। मैं इधर से इसको हम क्लॉकवाइज देखते हैं। नोबल स्ट्रक्चर हो और फेट प्रूव्स टू बी डाउनफॉल, जो उसका मुकद्दर है एक्चुअली उसकी बर्बादी का बायस बने। एक्सीड्स द क्राइम,
اور وہاں پر اس سے کوئی غلطی ایسی سرزد ہو جس کی وجہ سے جرم ہو جائے، اس سے کوئی صرف غلطی نہیں بلکہ مجرمانہ غفلت اس سے کوئی ہو جائے. ناٹ اے پیور لاس، اور اس سے کوئی پیور لاس نہ ہو بلکہ مس فارچون از ناٹ ڈیزروڈ. اور یہ ایسی غلطی بھی نہیں ہوتی کہ ایسا بھی اس نے کوئی ایسا کام نہ کیا ہو کہ وہ واقعی ہی وہ ڈیزرو کرتا ہو، بلکہ اس میں مقدر کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے اور وہ ایک اچھا انسان ہو. اور گڈ پرسن کو بھی اس نے فردر ڈیفائن کیا ہے. میں یہاں سے آپ کو بلکہ ون بائی ون ان پوائنٹ کو ہم ڈسکس کرتے ہیں اور پھر اس کو ہم ریلیٹ کریں گے ایڈیپس ریکس کے ساتھ. سب سے پہلا پوائنٹ ہے دیٹ ٹریجک ہیرو از اے مین آف نوبل اسٹرکچر، یعنی کہ ایک اچھے گھرانے سے ہو، کسی نیک گھرانے سے اس کا تعلق ہو، کسی مشہور گھرانے سے ہو جس کو دنیا جانتی ہو. The tragic hero is a good person and his downfall result from his committing of an act of injustice through ignorance. اب وہ ایک اچھا انسان ہو، وہ اچھا انسان ہوتا ہے یعنی کہ وہ برا انسان نہیں ہے، اور اس کے اوپر جو بربادی آتی ہے، جو اس کے ساتھ برا ہوتا ہے، وہ کیوں ہوتا ہے؟ کمیٹنگ آف این ایکٹ آف انجسٹس، اس سے کوئی ایسی ناانصافی ہو جاتی ہے اس کی بے خیالی لاپرواہی کی وجہ سے، یعنی کہ وہ جان بوجھ کے ایسا نہیں کرتا ہے. یہ بات اس نے یہ کیوں کی ہے کہ ہی شوڈ بی آف اے گڈ نیچر؟ کیونکہ دیکھیں اگر کوئی برا انسان ہے اس کی نیچر ہی بری ہے، جب وہ کوئی برائی کا کام کرتا ہے اور اس کے ساتھ اس نتیجے میں برا ہوتا ہے تو لوگ بالکل بھی یہ نہیں کہیں گے کہ اس کے ساتھ برا ہوا، لوگ کہیں گے اس کے ساتھ ٹھیک ہوا کیونکہ یہ اسی قابل تھا. ہم کب یہ بات کہتے ہیں کہ اس بندے کے ساتھ ٹھیک نہیں ہوا، اس کی قسمت خراب تھی، اس کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا؟ صرف اس لیے جب ہمیں پتا ہوتا ہے کہ وہ بندہ اچھا بندہ ہے اور اس سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے اس کی لاپرواہی کی وجہ سے جس کی وجہ سے اس کو نتیجہ بھگتنا پڑ رہا ہے، تو اس کے لیے ایک گڈ پرسن ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. اب گڈ پرسن ڈزنٹ مین کہ پروفیٹک لائک کہ وہ ایک پیغمبر جیسا ہو یا اتنا ہو ولی اللہ ہو، کیونکہ ولی اللہ جو ہوتے ہیں وہ یہ نہیں کرتے ہیں، غلطیاں نہیں کرتے ہیں، وہی کرتے ہیں جو کہ گاڈ کی طرف سے ان کو میسج دیا جاتا ہے. تو یہ ایک عام انسان ہو گوشت پوشت والا جس میں اچھائی اور برائی دونوں موجود ہوں، مگر وہ نیچر کا اچھا ہو، یعنی کہ اسے ہم رکھ سکتے ہیں کہ اس نے اگر برا کیا ہے تو وہ اپنی انٹینشنز کی وجہ سے نہیں کیا بلکہ اچانک اس سے ہو گیا، غلطی سے ہو گیا. His fate may contribute to his downfall, but it is ultimately the hero's own choices and actions that lead to his fall. اب صرف اس کے ڈاؤن فال میں اس کے کاموں کرموں کا ہی حصہ نہیں ہوتا بلکہ اس کا مقدر بھی اس میں بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے، یعنی کہ اس کے مقدر میں یہ طے ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ برا ہوگا، مگر اکیلا مقدر آگے ہو کے اس کا ڈاؤن فال نہیں کرتا ہے بلکہ الٹیمیٹلی اس کی اپنی چوائسیز ہوتی ہیں، وہ چوز کرتا ہے کہ اس کے ساتھ یہ ہو، اور پھر اس کے ایکشنز اور اس کے فیصلوں کی وجہ سے اس کے ساتھ وہ سب کچھ ہوتا ہے. The hero's misfortune is not entirely deserved. اب اس کے ساتھ جو برا ہوتا ہے ایکچولی وہ ڈیزرو نہیں کرتا ہے کہ اس کے ساتھ یہ ہو، مگر اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے. The punishment which is given to the tragic hero exceeds the crime. اب جو اس نے جرم کیا ہوتا ہے اپنی لاپرواہی اور اپنے اگنورینس کی وجہ سے، جو غلطی اس سے ہو جاتی ہے، وہ اس کی جو پنشمنٹ ہوتی ہے وہ اس کرائم سے بھی اوپر چلی جاتی ہے، یعنی کہ وہ غلطی چھوٹی ہوتی ہے اور اس کا خمیازہ اسے زیادہ بھگتنا پڑتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ایکسیڈس دا کرائم گیون ٹو دا، یعنی کہ وہ اس جو اس نے غلطی کی ہے اس سے بھی آگے نکل جاتا ہے. دا ٹریجک فال از ناٹ پیور لاس، he learned something that he was ignorant to previously. اب پیور لاس نہیں ہوتا ہے، یعنی کہ ایسا لاس ٹریجک فال، اس کے اوپر جو بربادی آئی، جو اس کے ساتھ اس سے جو نقصان پہنچا، وہ پیور لاس نہیں ہوتا. اب پیور لاس ہم کب کہتے ہیں کہ پیور لاس نہیں ہوتا؟ جب انسان کسی غلطی سے کچھ سیکھ لیتا ہے، جب کوئی انسان ایسی غلطی کرتا ہے جس کو وہ بعد میں ٹھیک کر سکتا ہے، اس کو سمجھ لیتا ہے کہ یہ کام میں ٹھیک کر سکتا ہوں، تو ہم اس کو پیور لاس نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے ایک چیز اگر اس سے چھینی گئی ہے تو اس نے اس سے کم از کم کوئی دوسری چیز تجربے کی صورت میں، سبق کی صورت میں، یا اس کے اندر ایک پازیٹیو چینج کی صورت میں آئی ہے، تو وہ پیور لاس نہیں ہوتا ہے. ان فیکٹ ایز دا پلے مووز آن اٹ آلموسٹ سیمز، جسٹ اے منٹ جی، تھرو آؤٹ دا پلے ایڈیپس ریکس بائی سوفوکلیز دا کیریکٹر ایڈیپس پرووز ٹو بی اے پرفیکٹ میچ فار ایرسٹوٹلز ٹریجک ہیرو. اگر ہم ایڈیپس ریکس کو دیکھیں تو ہمیں ایرسٹوٹل نے جو ہمیں ڈیفینیشن دی ہے، جو 5 پوائنٹس میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں، تو ایڈیپس ریکس اس کی ڈیفینیشن پہ پورا اترتا ہے. کیوں؟
As the play moves on, it almost seems as though Aristotle created his definition of a tragic hero by defining Oedipus. बल्कि हमें तो ऐसा फील होता है कि जैसे उसने एडिपस को ही देख के अपने ट्रेजिक हीरो की डेफिनेशन लिखी है. By definition of Aristotle, Oedipus is a tragic hero in the play because he is a man of noble structure. Okay, बादशाह का बेटा था. He is good, नेचर का बहुत अच्छा था, but false. मगर उसकी बर्बादी क्यों हुई? बिकॉज ऑफ एन एक्ट ऑफ इनजस्टिस. उसने एक इनजस्टिस का एक्ट किया. इनजस्टिस का एक्ट क्या किया? बाप का कत्ल कर दिया, नाहक कत्ल किया उसने, एक राहगीर का कत्ल कर दिया गुस्से में आके. हिज डाउनफॉल इज हिज ओन फॉल्ट. अब डाउनफॉल जिसका है उसकी अपनी गलती थी. जल्दी हाइपर हो गया और अपना टेम्पर लूज कर गया, तो ये उसकी फॉल्ट थी, ये उसके अंदर एक फ्लॉ था. हिज मिसफॉर्चून इज नॉट फुली डिजर्व्ड. मगर उसके साथ जो बाद में बर्बादी हुई वो एक्चुअली वो डिजर्व नहीं करता था. एंड बिकॉज ही गेन सम सेल्फ नॉलेज थ्रू द रेजोल्यूशन. और एंड पे क्या हुआ कि उसका लॉस प्योर नहीं था. हालांकि आप ये देखते हैं कि उसने अपनी आंखों में सुइयां मार लेता, अपनी आंखें फोड़ लेता है और रिक्वेस्ट करता है बादशाह से कि मुझे सिटी से बाहर निकाल दिया जाए. इसमें ये क्या होता है कि वो उसको कम से कम अपनी गलती को मानता है, उसको एहसास होता है मैंने गलती की है, और उसको इस बात का एहसास होता है, उसको मानता है, खुद को सजा देता है, और फिर वो उसको ये अवेयरनेस आती है कि मैं इस चीज़ को कैसे ठीक करूं. तो वो शहर से बाहर जाके उस मामले को ठीक करता है. जैसे वो शहर से बाहर निकलता है और प्लेग खत्म हो जाती है. तो ये सारी चीजें हैं जो एडिपस ने प्रैक्टिस की. यहाँ पर एक स्टूडेंट्स ये एक प्लॉट मैं आपको दिखा रही हूँ. स्ट्रक्चर है. जब एरिस्टोटल ने एक बताया कि ट्रेजेडी में यूनिटी ऑफ एक्शंस क्या है. ठीक है, यूनिटी ऑफ एक्शन क्या है? ट्रेजेडी की डेफिनेशन में हम ये देखते हैं कि उसने यूनिटी ऑफ एक्शन का जिक्र किया है. यूनिटी ऑफ एक्शन का मतलब ये है कि एक एक्शन दूसरे एक्शन को प्रमोट करता है, एक सीन दूसरे सीन को आगे बढ़ाता है. अगर एक सीन दूसरे सीन को आगे नहीं बढ़ा रहा है तो इसका मतलब ये हुआ उस सीन की जरूरत ही नहीं है. हर आने वाला वाकया दूसरे वाकये को सपोर्ट करते हुए कहानी को आगे बढ़ाता है. इसको हम यूनिटी ऑफ एक्शन कहते हैं. अब यहाँ पर एडिपस रेक्स में यूनिटी ऑफ एक्शन को यहाँ पे कुछ हमारी टर्म्स भी हैं, मैं वो भी आपके साथ डिस्कस करूंगी, और ये टर्म्स आपको आगे बहुत ज़्यादा काम भी आएंगी, आपको क्रिटिसिज्म में भी और ड्रामा रीडिंग में भी. सबसे पहले इंसेंटिव मोमेंट. ठीक है, सबसे पहले ये वाला मोमेंट है इंसेंटिव मोमेंट है. प्लेग एंड प्रॉमिस ऑफ एडिपस. एडिपस किंग बन चुका है और यहाँ तक सब कुछ ठीक है, यानी कि वो बेखबर है. हमें पता है कि क्या हो रहा है, ऑडियंस को पता है, जबकि कैरेक्टर्स को नहीं पता है, वो सब बेखबर हैं. अब वो जब उसने एक सिटी में एंटर हुआ और वहां पर उसने मलका से शादी की और बादशाह बन गया, साथ ही प्लेग फूट पड़ी. प्लेग क्यों फूट पड़ी? कि इस मुल्क के बादशाह का नाहक कत्ल हुआ है और उसका कातिल अभी तक नहीं पकड़ा गया है. जब एडिपस किसी ओरेकल से ये पता करता है कि ये प्लेग क्यों है, तो ये वजह बताते हैं कि इस मुल्क के बादशाह का नाहक कत्ल हुआ है और अभी तक कातिल पकड़ा नहीं गया है. तो एडिपस चूंकि एक अच्छा इंसान है, वो खुद से वादा करता है कि मैं उस कातिल को जरूर पकड़ूंगा और मैं उसको कड़ी से कड़ी सजा दूंगा, जिसकी वजह से सिटी के ऊपर इतनी बड़ी मुसीबत आ गई है, और अगर वो मैं खुद भी हुआ तो मैं खुद को भी सजा दूंगा. यानी कि वो एक बहुत बड़ी बात अपने जोशे जज्बात में कह देता है. अब यहाँ पे हम देखते हैं कि ओरेकल आया. फाइंड मर्डर ऑफ लियस. अब ओरेकल ने कहा है कि जी बादशाह के कातिल को पकड़ें. एडिपस पुट्स कर्स ऑन मर्डर ऑफ लियस. अब वो उस पर लानते डालता है और उसको बदवाएं देता है, क्योंकि उस मर्डर की वजह से सिटी के ऊपर मुसीबत आ गई. टेरेसियस एक्यूजेस एडिपस. अब टेरेसियस से वो जब पूछता है कि बताओ मर्डर कौन है या मैंने उसको ढूंढना है, ये ओरेकल है, तो वो आगे से उसको बताता है कि तुम खुद हो, तुम्हारी तरफ इशारा आ रहा है. तो अब वो कहता है कि जी ये जो काम है ना ट्रेसियास से, ये क्रेयॉन ने करवाया है. क्रेयॉन कौन था? एक्चुअली में उसका मामू था, मगर वो क्योंकि मलका का वो
भाई था, तो इस वक्त रिश्ते में उसका साला होता है, तो उसको ये शक होता है कि मलका का भाई मुझसे ये तख्त व ताज लेना चाहता है, जिसकी वजह से उसने टेरेसियास को उसने वर्गलाया है कि मुझे ये बातें कहे ताकि इल्ज़ाम मेरे ऊपर आ जाए, और यहाँ पर वो अपनी बीवी के भाई से लड़ पड़ता है। आगे देखते हैं। जैक कॉस्टा टेल्स स्टोरी ऑफ मर्डर ऑफ लियस, mention of three roads makes Oedipus suspicious, then send for herdsmen। अच्छा, जकोस्टा जब ये देखती है ना कि वो परेशान हो गया रेकल को सुन के, तो जो कैस्टा उसके पास आती है कि कहती है छोड़ो परा, किन बातों में तुम पड़ गए हो। मुझे मेरी मेरी जो है हमें भी ये बातें पहले बताई गई थी, तो हमारे साथ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, तुम्हारा बाप तो मारा गया रास्ते में। उसने वहां पे 3 रोड्स का जिक्र किया। अब एडिपस भी उन 3 रोड्स में से किसी एक रोड को सिलेक्ट करता है। जब वो निकलता है अपने सच्चाई की तलाश के लिए, पहले निकलता है, बाद में फिर वो अपने माँ बाप को छोड़ के निकलता है कि मेरे हाथों से उन्हें कोई नुकसान ना पहुंच जाए, तो रास्ते में उसके 3 सड़कें एक रास्ते से निकल रही होती हैं, तो उसके लिए फैसला करना मुश्किल होता है कि उसे किस रास्ते पे जाना चाहिए। फिर वो सोचता है कि मुझे इस सड़क पे जाना चाहिए। जब वो सड़क पे जाता है तो आगे उसको अपने ही बाप के साथ उसकी लड़ाई हो जाती है, जिसमें वो उसको कत्ल कर देता है, मगर उसको नहीं पता होता है कि वो बादशाह है। जब वो उन सारी वो स्टोरी बताती है, तो अब वो ना उसको थोड़ा सा ना शक पड़ जाता है कि वो कहीं मैं तो नहीं हूँ, क्योंकि मैंने तो आते हुए रास्ते में कत्ल किया था। और फिर हर्ड्समैन को, यानी कि चरवाहे को ढूंढने के लिए भेजते हैं। अब यहाँ पर जो चीज आती है पेरीपेटिया, हम इसको कहते हैं पेरीपेटिया। मैसेंजर अराइव्स फ्रॉम कोरिंथ एंड पॉलीबस नॉट रियल फादर ऑफ एडिपस। अब पेरीपेटिया अब एक ऐसी सिचुएशन को कहते हैं जहां पर कोई चीज रिवील होती है, जब कोई नई बात पता चलती है, जब हकीकत से पर्दा हटता है। तो ये वाला जब भी किसी ड्रामा के अंदर या किसी मूवी के अंदर या किसी प्लॉट के अंदर कोई ऐसा मोमेंट आता है जहां पर एक रियलिटी आश्कार होती है, जब चीजें क्लियर होना शुरू हो जाती है, तो हम उसको पेरीपीटिया कहते हैं। तो यहाँ पर एक मैसेंजर आता है, जब वो हर्ट्समैन को ढूंढने के लिए भेजता है, तो उसी में फिर एक मैसेंजर आके बताता है, कोरिंथ से आता है, आके बताता है कि पॉलीबस की डेथ हो गई है। तो वो परेशान होता है, फिर कहता है कि जी चलो अच्छा हुआ मैं मेरा बाप बच गया, वरना मुझे यही था कि मैंने अपने बाप को मार देना। और साथ में उसको बताता है तुम परेशान मत हो, क्योंकि वो तो तुम्हारा असली बाप था ही नहीं, तो तुम इतनी टेंशन मत लो, उसने सिर्फ तुम्हें पाला हुआ था। तो ये एक्चुअली ये उसके लिए खुशखबरी नहीं, बल्कि उसके ऊपर ये जो खबर है वो एक मुसीबत बन के पहाड़ बन के टूटती है। अब हम आते हैं क्लाइमेक्स। क्लाइमेक्स आपको पता है कि सिंपली हम बड़ा वर्ड ये यूज करते हैं। क्लाइमेक्स क्या है? जब चीजें अपनी पीक पे पहुंच जाती हैं। अब ये देखेंगे यहाँ से ये एक्शन चलता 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 बात आगे को, स्टोरी आगे को बढ़ रही है, और यहाँ पर हम ये देखते हैं कि क्लाइमेक्स है। क्लाइमेक्स में ये देखें कि स्टोरी ऑफ हर्ड्समैन एंड मैसेंजर एंड एग्नोरिसिस। हम इस क्लाइमेक्स को, जहां पर चीजें बहुत क्लियर कट हो जाती हैं और एक फैसला कुन मोड़ आ जाता है, उस पॉइंट को हम एन एग्नोरिसिस कहते हैं। यहाँ पर अब बात खुल चुकी है। हर्ड्समैन ने भी आके बता दिया कि जी एक बच्चा था, मैंने उसको उठाया, उठा के मैंने दूसरे मुल्क में पहुंचा दिया। और मैसेंजर ने आके बताया कि वो तो तुम्हारा असली बाप नहीं था। अब बातें क्लियर होना शुरू हो गई। अब यहाँ से ड्रामा इख्तिताम की तरफ जा रहा है, यानी कि अब रेजोल्यूशन की तरफ जा रहा है। रिपोर्टिंग ऑफ जकोस्टास सुइसाइड एंड एडिपस सेल्फ ब्लाइंडिंग। अब इसको हम कहते हैं कैटेस्ट्रॉफी। कैटेस्ट्रॉफी क्या है? बर्बादी। कैटेस्ट्रॉफी किसी चीज के बर्बादी फिर जाने को, नुकसान पहुंच जाने को। अब क्लाइमेक्स के बाद क्या हुआ है? जब उसको चीजों का पता होना शुरू हुआ, रियलाइज करना शुरू किया, तो अब कैटेस्ट्रॉफी आ गया, डाउनफॉल आ गया। सीन ऑफ सफरिंग विद एडिपस, क्रियॉन एंड चिल्ड्रन। अब यहाँ पर बड़ा डायलॉग है, बहुत लंबा सीन है, जहाँ पर एडिपस एक अपने बच्चों से बात करता है और क्रियॉन को कहता है कि तुम आगे होके बच्चों को संभालो और मुल्क को संभाल लो, और अपनी आंखें फोड़ लेता है और यहाँ पर बड़ी तकरीर करता है वो। फिर इसके बाद एडिपस रिक्वेस्ट एग्जाइल। अब वो क्रेयॉन से कहता है कि मुझे तुम शहर से बाहर निकाल दो, और वो शहर से बाहर खुद ब खुद निकल जाता है। और इसका रेजोल्यूशन क्या होता है, मसले का हल क्या होता है? डिपार्चर ऑफ एडिपस एंड्स प्लेग। जैसे ही एडिपस उस शहर को छोड़ता है और वहां पर प्लेग खत्म हो जाता है। और ये इस तरह से करके ही आप ये देखते हैं कि पूरे का पूरा एक ट्रायंगल बना है, जिसमें पूरी स्टोरी को रिजॉल्व किया गया, शुरू कहाँ से हुई और फिर इसको रिजॉल्व कैसे किया गया। तो यहाँ पर यूनिटी ऑफ एक्शन द एडिपस किंग के बारे में हमने बात की। अच्छा जी, अब हम यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि कॉजेज ऑफ एडिपस मिसफॉर्चून। अब वो उसके साथ जो उसका मुकद्दर खराब था, उसके साथ जो बर्बादी फिरी है, उसकी वजह क्या थी? There were different causes which brought misfortunes to Oedipus.
some were his own flaws, but some were brought by fate. Some of the causes are as follows. कुछ उसकी अपनी गलतियां थी, कुछ अपने अंदर खामियां थी, और कुछ मुकद्दर का कंट्रीब्यूशन था. सबसे पहले moral wisdom, character and fate, Oedipus goodness, pity and fear. अब हम इसको वन बाय वन स्टूडेंट्स डिस्कस करेंगे. Moral wisdom. Traditionally, Oedipus text has been regarded as a play which enshrines much moral wisdom, although the wisdom itself has been identified variously. One view is that the play teaches man to restrain himself within the range of his finite qualities and not to compete with the gods. It is very difficult to say that the misfortune of Oedipus results from some flaws in his character or some error of judgment committed by him. देखिए जी, मॉरल विजडम ये है कि हमें जितना मर्जी हमारे साथ मामलात हों, बाज गॉड के कामों में, अल्लाह के कामों में दखल अंदाजी हमें नहीं देनी चाहिए. गॉड ने बहुत सारी जगहों पे इंसान का पर्दा रखा होता है, बहुत सारे राजों के ऊपर पर्दा डाला होता है. तो यहाँ पर ये बताया गया है कि उन चीज़ों के साथ, तजस्सुस के साथ छेड़खानी नहीं करनी चाहिए. यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर फॉल ऑफ मैन की बात आती है. आपको ये स्टोरी पता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब जन्नत से निकाला गया था, सिर्फ उनके तजस्सुस और क्यूरियोसिटी की वजह से उनके साथ ये डाउनफॉल हुआ. और इंसान का ख़मीर ही इस तरह का बनाया गया है कि वो हर उस चीज़ की नफ़ी करना चाहता है जिसके लिए उसके ऊपर पाबंदी लगाई जाती है. तो फ्रूट ऑफ नॉलेज खा लिया इंसान ने और फिर उसे जन्नत से निकाल दिया गया. किस वजह से फ्रूट ऑफ नॉलेज उसने खाया? जस्ट बिकॉज ऑफ हिज क्यूरियोसिटी. तो सेम सिचुएशन एक्चुअली एडिपस रेक्स के साथ ही. उसके अंदर तजस्सुस था, क्यूरियोसिटी थी, और उसने उन चीज़ों के साथ छेड़खानी की जिनके ऊपर कुदरत ने पर्दा डाला हुआ था. तो यहाँ पर तो सबसे पहले ये कि फिनिट क्वालिटीज़, यानी कि हमारी महदूद क्वालिटीज़ हैं. हमारे पास इख्तियारात ज़्यादा नहीं हैं और हमें गॉड के साथ या गॉड्स के साथ compete नहीं करना चाहिए. दूसरा ये है कि यहाँ पर ये भी फैसला करना, आज तक इस बात पे डिबेट होती रही है कि आखिर उसका मुकद्दर ख़राब था, क्या उसके अंदर जो फ्लॉ क्या था? तजस्सुस का जो मादा था, खुद को बड़ा अक्लमंद समझता था, क्या ये वजह बनी उसकी बर्बादी की? या फिर उससे एरर ऑफ जजमेंट हुआ, यानी कि वो अंदाज़ा ही नहीं लगा सका और वो खुद किस्मत के हाथों एक खिलौना बन के किस्मत के हाथों में खेलता रहा. एडिपस इज नो डाउट रैश, इम्पेशेंट, इमिटेबल एंड पैशनेट. अब ये उसकी क्वालिटीज, वॉइसेस एंड वर्चूज थी. वो रैश था, जल्दी गुस्से में आ जाता था, उसमें सब्र का मादा कम था, और फिर वो पैशनेट बहुत ज़्यादा था, जो करने की ठान लेता था वो कर लेता था, और वो अक्लमंद भी था. फर्दर ही इज़ वेरी प्राउड ऑफ हिज इंटेलिजेंस. अब उसको इस बात पे फ़ख्र भी था कि मैं बड़ा अक्लमंद हूँ, मैं बड़ा इंटेलिजेंट हूँ, मैं बड़ा ज़हीन हूँ. एंड बिलीव्स दैट ही कैन फाइंड आंसर टू एवरी प्रॉब्लम. अब उसको इस बात का अंदाज़ा था कि मेरी इंटेलिजेंस इतनी ज़्यादा है कि मेरे सामने अगर कोई मसला रखा जाए तो मैं उसको फौरी तौर पर हल कर लेता हूँ. जैसा कि उसने एक स्फिंक्स की रिडल को उसने रिजॉल्व किया और स्फिंक्स ने खुद को पहाड़ से गिरा के ख़त्म कर लिया. तो अगर हम इसके फर्दर बैकग्राउंड में जाएं तो एक्चुअली इसके बाप को बदुआ थी, क्योंकि उसने एक बच्चे का रेप किया था और उस बच्चे ने खुदकुशी की थी. तो उस बच्चे के बाप ने इसको बदुआ दी थी कि तुम अपने बेटे के हाथों से मारे जाओ. तो ये समझ लीजिए कि ये तो इनएविटेबल था, यानी कि ये नेसेसरी था, ये होके ही रहना था. मगर यहाँ पर एडिपस का कोई कसूर नहीं था, मगर यहाँ पर उसके कसूर बनने में किन चीज़ों ने ऐड ऑन किया? उसके इस प्राइड ने. तकब्बुर इंसान को ले बैठता है, उसको तकब्बुर था इस बात का, प्राइड था कि वो इंटेलिजेंट है और वो किसी भी मसले का हल निकाल लेता है, और इसी की वजह से वो उन बातों का पीछा करता है जिनको वो समझता है कि ये बातें मुझसे छुपी रहनी नहीं चाहिए. Yet, if we take his tragedy to be the basic action of incest and parricide, then these flaws of Oedipus are quite irrelevant. अच्छा जी, अगर हम ये देखें कि इस ट्रेजेडी को उसके बेसिक एक्शन क्या थे? He married to his mother, incest, और parricide यानी कि अपने बाप का कत्ल, पेरेंट्स में से किसी एक का कत्ल. तो ये इन फ्लॉज का इन दोनों कामों के साथ कोई तल्लुक नजर नहीं आता है. ठीक है कि उसने अपनी वालदा से शादी की और अपने बाप का कत्ल किया, इस बात का उसके जो ट्रेजिक फ्लॉ उसके अंदर थे हमें डायरेक्ट लिंक नजर नहीं आता है. इट इज एडिपस हु प्रोक्लेम्स अ सिवियर पनिशमेंट फॉर द मर्डरर of Leus and says that he will award punishment even to himself if he is found guilty.
بات یہ ہے کہ یہ باتیں شاید دونوں ریلیٹ نہ کرتی، مگر اس نے ایک بہت بڑی بات کی کہ میں اس مرڈر کو بہت سویئر سزا دوں گا، بہت بڑی سزا دوں گا، اور میں بالکل بھی رعایت نہیں بخشوں گا، چاہے وہ میں خود ہی کیوں نہ ہوں۔ اگر میرا قصور ہوا تو میں خود کو بھی وہی سزا دوں گا۔ تو یہ ایکچولی ایک بات تھی جو اس نے سوچے سمجھے بغیر منہ سے نکال لی، اور یہی اس کے پھر فال کی وجہ بننی شروع ہو گئی۔ Although the predictions cannot be taken as responsible for the action mentioned in them, yet they add to the suffering and humiliation of Oedipus۔ اب جو predictions ہو رہی تھیں، یعنی کہ جو اوریکل پیشین گوئیاں کر رہے تھے، ان میں ڈائریکٹلی تو ہم اسے نہیں کہیں گے کہ وہ پیشین گوئیاں تھی جس کی وجہ سے ہو رہا تھا، مگر یہ ہے کہ وہ اشارے تھے جو بار بار ایڈیپس کو مل رہے تھے، اور ہمیں یہ فیل ہوتا ہے کہ اس نے زیادہ سفر کیا اور اس کے ساتھ ہیومیلیشن ہوئی، کیونکہ اس کو بار بار اشارے مل بھی رہے تھے اور اس کے باوجود وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ کریکٹر اینڈ فیٹ کی اگر ہم بات کریں تو گریک ٹریجڈی از جنرلی بلیوڈ ٹو بی ٹریجڈی آف فیٹ۔ At the most, we can say that both character and fate plays a part in the tragedy of Oedipus. Oedipus is certainly the victim of adverse chances, and in this sense, fate plays part in his tragedy. مقدر کا لکھا، ہم بہت ساری جگہوں پہ کہتے ہیں کسی کے ساتھ جب برا ہوتا ہے تو نارملی ہم کبھی کہتے ہیں کہ یا تو اس نے کوئی گناہ کیا ہے یا اس کا مقدر ہی خراب ہے۔ تو نارملی اگر ہم گریک ٹریجڈی کو دیکھیں تو یہی کہا جاتا ہے کہ یہ مقدر کا لکھا ہوتا ہے جو انسان سے کچھ غلط کرواتا ہے، جو پھر اس کے ڈاؤن فال کا باعث بن جاتا ہے۔ تو یہاں پر کچھ ایسے چانسز ہوئے، وہ نشانہ بن گیا کچھ ایسے چانسز کا کہ جو اس کے مقدر میں لکھا ہوا تھا وہ آخر کو ہو کے ہی رہا۔ Oedipus is certainly the victim of adverse chances, like his encounter with passenger whom he killed not knowing that he was his father۔ اب بائی چانس تھا، ایڈورس چانسز تھے، جب مقدر خراب ہو تو اچھی بات بھی بری ہو جاتی ہے۔ اب ایک پیسنجر اس کو ملتا ہے، اس کے ساتھ اس کی لڑائی ہوتی ہے، ایکسیڈنٹلی اس کی موت ہوتی ہے، یعنی کہ اس کی انٹینشنز نہیں ہوتی ہیں کہ وہ اس کو مارے گا، وہ تو جسٹ ڈیفینڈ کرنے کے لیے یا اپنے غصے کی وجہ سے اس کو جب وار کرتا ہے اور وہ اپنے چیریٹ سے گر جاتا ہے، اپنی بگی سے گر جاتا ہے اور اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ اس کو خود بھی نہیں پتا ہوتا کہ اس کے ہاتھوں سے یہ قتل ہو جائے گا۔ بٹ ہز اون کیریکٹر کین ناٹ بی پٹ اسائڈ ان دا کنٹیکسٹ۔ مگر اس کا جو ایک اپنا کریکٹر تھا، آخر وہ وہاں پہ کر کیا رہا تھا؟ وہ اپنی کیوریوسٹی کی وجہ سے، اپنے امپیشنس کی وجہ سے اس راستے پہ کھڑا تھا جہاں پر وہ یہ سوچ رہا تھا۔ نہ وہ ریکل کے پاس جاتا، نہ وہ ریکل اس کو بتاتا کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ یہ کرو گے، نہ ہی اس کو وہ کوریننتھ چھوڑنے کی ضرورت محسوس ہوتی۔ تو ایکچولی یہ اس کی اپنی ہی کیوریوسٹی تھی جس کی وجہ سے وہ اس مقام پہ کھڑا تھا اور اس کے ہاتھوں سے قتل ہو چکا تھا۔ It is because of his character as a great discoverer of truth and a man determined to find out what he has decided to discover that Oedipus meets with tragic end۔ اب یہ اس کا کریکٹر ہے کہ وہ خود کو سچائی کا متلاشی سمجھتا تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ میں سچائی کی تہہ تک جانا میرا حق ہے، اور پھر وہ اس چیز کے لیے بڑا ڈٹرمن ہوتا ہے، بڑا مستقل مزاجی کے ساتھ وہ یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ میں نے ٹھان لی ہے وہ میں نے کرنا ہے، اور یہی ایک وجہ تھی جس نے اس کو یہاں تک پہنچا دیا تھا۔ ان دا scene where he is cross-examining the shepherds, Jocasta begging him not to carry investigation further, but he pays no heed to her words۔ اب جب وہ شیفرڈس کے ساتھ یعنی کہ چرواہوں کے ساتھ کراس ایگزامینیشن کر رہا ہوتا ہے، ان سے سوال جواب کر رہا تو جو کیسٹرا کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ میرا ہی بیٹا ہے، اور اس کو وہ روک دیتی ہے کہ اس پہ کہیں آشکار نہ ہو جائے کہ اصل میں یہ بات ایسے ہی ہے، کیونکہ ہم نے اس کو گھر سے نکالا تھا اور اس کے پاؤں باندھے تھے اور اس کو مارنے کے لیے بھیجا تھا، اور اس کو جیکوسٹا کو اندازہ ہو جاتا ہے اور اس کو پھر روکتی ہے، منع کرتی ہے کہ ایسا مت کرو، اب چھوڑ دو، اب مزید بات کوئی مت پوچھو، مگر وہ باز نہیں آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں نے حقیقت جان کے ہی رہنا ہے۔ The Theban shepherd also begs that he may not be asked to disclose what he knows۔ اب جو شیفرڈ تھا اس کو بھی تھوڑا سا آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ حقیقت ڈسکلوز ہوگی تو بہت بڑا طوفان آ جائے گا، اور اس کے آگے منت ماجد کرتا ہے کہ مجھے جو کچھ پتا ہے مجھے بتانے کے لیے مت کہو، کیونکہ شیفرڈ نے ہی اس کو بچایا تھا۔ تو مگر وہ اس کو بھی انسسٹ کرتا ہے، بٹ ایڈیپس فورسز him to tell the whole truth۔ It is this determination of Oedipus to find out the whole truth at any cost which makes him tragic۔ اب کسی بھی قیمت پر اس نے سچ جاننا تھا، اور
اس سچ کی اس کو بھاری قیمت ادا کرنی پڑی. As one critic says, what happened to Oedipus is the natural result of his virtues and vices, which also combines with those of other people. ایک کریٹی کا کہنا تھا کہ ایڈیپس کے ساتھ جو بھی ہوا اس کی اچھائیوں اور برائیوں دونوں کو ملا کے اس کے لیے یہ ایک انجام کے طور پہ سامنے آئیں. To Oedipus, the discovery of truth is more important than his own good and safety. He decided to carry on an investigation knowing that it will not produce any result which will be safe for him. He is so honest with himself that he inflicts the punishment of self-blinding when he learns that he has committed horrible crimes against his parents. He even insists on Creon to banish him from the city as demanded by the oracle. It is worth nothing that, even when he learns the horrific truth of his life, Oedipus himself takes on the full responsibility of his own punishment. تو جب اس کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس سے غلطی ہوگی، اس کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ میرے سے غلطی ہو گئی، مگر اس کے باوجود وہ اپنی غلطیوں کی رسپانسبلٹی قبول کرتے ہوئے خود کو سزا دیتا ہے. اکارڈنگ ٹو ایرسٹوٹل، یہاں پر میں پیٹی اینڈ فیئر کی بات کروں گی. تو ٹریجڈی کے اندر ایک یہ بھی ایلیمنٹ ایرسٹوٹل نے بتایا تھا کہ اس کے اندر حالات و واقعات ایسے ہوتے ہیں، ہیرو کے ساتھ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کے اندر پیٹی اینڈ فیئر کا ایلیمنٹ پیدا ہو جاتا ہے. اب یہ پیٹی اینڈ فیئر کا ایلیمنٹ جو آڈینس ہے، جو دیکھنے والے ہیں اس ڈرامہ کو، یہ ان کے لیے اس نے یہ بات کہی ہے. اب یہ ان کے اندر یہ کیسے پیدا ہوتا ہے یہ ہم یہاں پہ ڈسکس کریں گے. اکارڈنگ ٹو ایرسٹوٹل، tragedy arouses the feeling of pity and fear. Tragedy آڈینس کے اندر ایک فیلنگ پیدا کرتی ہے، ابھارتی ہے، جس سے pity and fear کہتے ہیں. Pity chiefly for the hero's tragic fate and fear at the sight of certain horrible situation the hero faces. Pity کیا ہے؟ ترس آتا ہے ہیرو پہ، اس کی مقدر پہ، اس کے ساتھ ہونے والی زیادتی سے یا اس کے ساتھ جو برا ہو رہا ہوتا ہے اس کی وجہ سے ترس آتا ہے ہیرو کے اوپر. دوسرا فیئر کس بات کا؟ کہ اگر یہ سچویشن ہمارے ساتھ ہو، ڈر ہوتا ہے نا ہمیں کہ جو ہیرو کے ساتھ ہوا یہ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے یا ہمارے اوپر بھی یہ حالات آ سکتے ہیں. تو یہ ایک فیئر کی، ایک ڈر کی کیفیت پیدا کرتے ہیں جو ہیرو فیس کر رہا ہوتا ہے. تو ایٹ دا سیم ٹائم دو فیلنگ، جس میں ایک تو ہیرو کے اوپر ترس آ رہا ہے، دوسرا اس کی حالت کو دیکھ کے ڈر لگ رہا ہے کہ دیکھو اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، پتہ نہیں آگے کیا ہو جائے گا. تو یہ دو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جب ہم کوئی ٹریجک سین دیکھ رہے ہوتے ہیں یا جب کوئی ڈراما یا ٹریجک مووی دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس سچویشن سے ہم گزرتے ہیں، جسے ہم پیٹی اینڈ فیئر کہتے ہیں. یعنی کہ ہم بے بس بھی محسوس کر رہے ہوتے ہیں، ہم رونا شروع کر دیتے ہیں، ہمیں ترس آتا ہے، اور ساتھ ساتھ ہم خوف کا شکار بھی ہو جاتے ہیں کہ اگر ہمیں زندگی میں یہ سچویشن فیس کرنی پڑ گئی تو ہمارا کیا بنے گا. There is of course a great sense of pity and fear for Oedipus, who has in vain been searching for his parents. اب ہمیں اس کو دیکھ کے ترس بھی آ رہا ہے اور ہمیں خوف بھی محسوس ہو رہا ہے، کیونکہ اب وہ جب تلاش میں نکل آیا ہے اور جیسے جیسے کہانی آگے بڑھتی جا رہی ہے ہمارا خوف بڑھتا جا رہا ہے. کیونکہ جب ایڈیپس کو پتہ چلنا ہے کہ جو ایریکل نے کہا وہ ہو رہا ہے یا وہ اپنے ہاتھوں سے کر رہا ہے اور اسے بچنے کی کوشش میں یہ سب کچھ کر رہا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ اس پہ ترس بھی آنا شروع ہو جاتا ہے. All this while he has tried to avoid doing wrong to them by leaving Corinth, and who yet finds that he has unconsciously become guilty of the gravest offenses against both his parents. کوشش یہ ہے کہ وہ اس گناہ سے اور اس جرم سے بچ جائے، مگر ہوتا کیا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ وہی کام کرنے کے لیے نکل پڑتا ہے. اچھا اسٹوڈینٹس، اس سچویشن کو، پیٹی اینڈ فیئر کو، ہم کتھارسس بھی کہتے ہیں. کتھارسس کا ورڈ ہم بڑا فریکوینٹلی یوز کرتے ہیں. ایکچولی کتھارسس کا ورڈ ایرسٹوٹل نے ہی یوز کیا تھا. اروز دا فیلنگ آف پیٹی اینڈ فیئر، جو کہ کتھارسس کرتی ہے. کتھارسس کیا ہوتا ہے؟ کتھارسس مطلب ایکسپریس کر دینا، کسی چیز کا اظہار کر دینا. جب ہم کسی کی ٹریجک سٹوری دیکھتے ہیں تو اکثر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری آنکھوں سے آنسو نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو ایکچولی وہ آنسو کتھارسس ہوتے ہیں ہماری اندر کی فیلنگ کا. یہ ایک پریشر کوکر کی طرح ہمارے اندر یہ فیلنگ پکنا شروع ہو جاتی ہے، جس میں خوف اور ترس دونوں شامل ہوتے ہیں. اور جب تک ہم اس کو ایکسپریس نہیں کر دیتے آنسوؤں کی شکل میں یا اپنے ایکسپریشنز کی شکل میں، تب تک ہمارا کتھارسس نہیں ہوتا.
اور پھر ہمارے اندر جو پریشانیاں ہوتی ہیں، ہمارے اندر جو خوف ہوتے ہیں ہمارے مستقبل کو لے کے، ہمارے ساتھ جو ہمارے فیئر ہوتے ہیں، ایکچولی ہم ان ڈراماز کو دیکھ کے جب ہم ایکسپریس کرتے ہیں پیٹی اینڈ فیئر کو، تو ہمارا کتھارسس ہو جاتا ہے. تو ایکچولی کتھارسس کا ورڈ بھی ایرسٹوٹل نے ہی یوز کیا تھا. آگے میں یہاں پہ اس کو آگے بڑھاتی ہوں. along with pity there is also a feeling of great terror. اب صرف ترس ہی آنا نہیں آ رہا ہے، بلکہ ایک خاص قسم کا ایک خوف کا ایلیمنٹ بھی بیچ میں شامل ہو جاتا ہے. suffering of Jocasta and Oedipus seems to us largely undeserving. اب جیکوسٹا نے خودکشی کر لی. جیکوسٹا کو اندازہ ہو گیا تھا، وہ ایڈیپس کو روکتی رہی کہ مزید مت پوچھو، مگر ایڈیپس پوری حقیقت جان کے رہتا ہے. جو کیسٹرا کو پہلے ہی پتا چل چکا ہوتا ہے کہ اب معاملہ ہاتھ سے نکل رہا ہے. جب یہ بات طے ہوتی ہے کہ اپنے بیٹے کے ساتھ شادی وہ کر چکی ہے غلطی سے، اور اس نے اپنے بیٹے کے بچے بھی پیدا کر دیے ہیں، جو کوسٹا سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی ہے اور وہ خود کو پھانسی دے لیتی ہے. اور ایڈیپس جیکوسٹا کی ہی ڈریس سے پنز اتار کے اپنی آنکھوں کے اندر مار کے اپنی آنکھوں کو پھوڑ دیتا ہے. دس مسٹری آف undeserved suffering does inspire the sense of terror in us. جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک ہیرو کے ساتھ وہ اتنی سفرنگ ڈیزرو نہیں کرتا تھا اور اس کے ساتھ اتنا برا ہو گیا، یہ اتنا اچھا انسان تھا، اس کے ساتھ اتنا برا ہو گیا، تو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. تو یہ ایک فیلنگ ہے جو ہمارے اندر ایک خوف پیدا کر دیتی ہے. ان دس پلے وی فیل پیٹی ناٹ اونلی فار دا پلائٹ آف ایڈیپس but also for Jocasta as well as for Oedipus' daughters. However, the play does not produce a final impression of gloom. اب اس نے فائنل امپریشن یعنی کہ مکمل بربادی نہیں دکھائی گئی. جیکوسٹا مر گئی، باپ پہلے ہی مر گیا، ایڈیپس نے اپنی آنکھیں پھوڑ لی، مگر بچے ابھی وہاں پہ موجود ہیں، بیٹیاں موجود ہیں، ان کا ماموں موجود ہے، اور ایڈیپس نے ایک سبق سیکھ لیا ہے، یعنی کہ جس چیز سے وہ بچنے کی کوشش کر رہا تھا وہ چیز ہو گئی. On the other hand, after being hit by fate and unavoidable circumstances, we feel a great respect for Oedipus when he displays his indomitable courage. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ایڈیپس کے بارے میں جب اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو جاتا ہے، ایسے سرکمسٹانسز جنہیں ہم اوائڈ نہیں کر سکتے، جسے وہ اوائڈ نہیں کر سکتا تھا، ایک مقدر میں لکھا ہوا تھا جس کو وہ ٹال نہیں سکتا تھا، حالانکہ اس کے لیے اس نے پوری کوشش کی، تو ہم اس کے لیے ایک بڑی رسپیکٹ فیل کرتے ہیں ایڈیپس کے لیے. تو دیٹ واز دا رسپیکٹ دیٹ ایڈیپس ون ایٹ دا اینڈ آف دا پلے. ایڈیپس نے آڈینس کی رسپیکٹ کو ون کیا. لوگوں نے اس پہ لانتیں نہیں ڈالی اس سارے ایکٹ کی وجہ سے، بلکہ اس کو رسپیکٹ دی، کیونکہ وہ خود ایسا نہیں چاہتا تھا، اور اس کی کریج کی وجہ سے کہ وہ خود کو سزا دیتا ہے کہ اگر یہ میں نے آنکھیں ہوتی ہوئی میں حقیقت کو نہیں دیکھ سکا، تو اس نے خود کو بلائنڈ کر لیا. Thus the effect of Oedipus Rex is more complex than causing the feeling of mere pity and fear. تو صرف ایڈیپس ریکس کے اندر ہمیں جو ایک الٹیمیٹ ریزلٹ ہے پیٹی اینڈ فیئر کا، صرف وہ نظر نہیں، ایلیمنٹ نظر نہیں آئے گا، بلکہ اس کے اندر دیٹ از مور کمپلیکس. اس میں اس سے بھی زیادہ کوئی چیزیں تھیں جس میں رسپیکٹ تھی، اور قوت فیصلہ، اور جو کہا اس کو پورا کرنے کی ہمت ہونا، جو غلط ہو جائے اس کو ٹھیک کرنے کی ہمت ہونا، اس کو ایکسیپٹ کرنے کی ہمت ہونا، یہ بھی ایک چیز تھی جو کہ ایڈ آن کرتی ہے کتھارسس کے اندر. So students, it was all about the analysis of Oedipus Rex, the character of Oedipus Rex as a tragic hero. یہاں پر students اس لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیا کہ ایڈیپس کے کریکٹر کو، ایڈیپس کا کریکٹر ہم نے یہاں پہ ڈسکس کیا اس لحاظ سے کہ وہ ایک ٹریجک ہیرو تھا، اور ٹریجک ہیرو کو ہم نے ریلیٹ کیا ایرسٹوٹل کی ٹریجک ہیرو کی ڈیفینیشن کے ساتھ. اور اس نے اپنے ٹریجڈی کی ڈیفینیشن میں جب اس نے یہ بتایا ہے کہ اس میں ٹریجڈی کو کیسا ہونا چاہیے، اس کا سٹیج کیسا ہونا چاہیے، اس کے کریکٹرز کیسے ہونے چاہیے، اس میں یونٹی آف ایکشن، یونٹی آف ٹائم کیسا ہونا چاہیے، اس کا ہیرو کیسا ہونا چاہیے، اس نے اور اس کا الٹیمیٹ رزلٹ یعنی کہ پیٹی اینڈ فیئر جس کو ہم بعد میں کتھارسس بھی کہتے ہیں وہ کیسا ہونا چاہیے. تو یہ وہاں پر اس نے ایڈیپس ریکس کی مثال دی تھی. تو ہم نے اس ایرسٹوٹل کی ڈیفینیشن کی روشنی میں انالیسس کیا ہے ایڈیپس ریکس کا ایک ٹریجک ہیرو کے طور پہ. اوکے اسٹوڈینٹس، اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو، کوئی بات آپ نے پوچھنی ہو، تو آپ مجھ سے ڈسکشن بورڈ کے اوپر پوچھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.